अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इमरान खान के एक इंटरव्यू ने शहबाज गिल को बुरी तरह फंसा दिया है। गुज़िश्ता रात उन्होंने फरिया इदरीस को एक इंटरव्यू दिया, लेकिन उस इंटरव्यू में जो बातें इमरान खान ने कही, आगे जो शहबाज गिल का ट्रायल है वो उनके खिलाफ इस्तेमाल हो सकती हैं। इमरान खान ने दावा किया कि जेल में शहबाज गिल को नंगा करके मारा गया, लेकिन क्यों मारा गया, इमरान खान ने इसी इंटरव्यू में इस बात का भी इंकशाफ कर दिया। साथ साथ एक सोशल मीडिया पर आपने खबर सुनी होगी कि तहरीके इंसाफ का सपोर्टर इमरान रियाज खान, उसे एक्सप्रेस न्यूज ने निकाल दिया है। आखिर क्यों निकाला है? क्योंकि शोर ये मचाया जा रहा है कि किसी दबाव की वजह से निकाला गया। असल कहानी क्या है और जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो मंसूबा था नवंबर का, उसको कैसे नाकाम बना दिया है, पूरी तफसील आप दोस्तों के सामने रखता हूं। सियासी मामलात में दिलचस्पी रखते हैं, बाखबर रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ घंटी का निशान है उसको दबा दीजिए, और फेसबुक पे अगर ये वीडियो देख रहे हैं इसको शेयर कर दीजिए दोस्तों, और इस वीडियो को लाइक करके हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए। दोस्तों, मामला यह है कि शहबाज गिल साहब को जब इस्लामाबाद में गिरफ्तार किया गया, उसके बाद तहरीके इंसाफ ने उनसे दूरी इख्तियार करना शुरू कर ली थी, लेकिन चंद दिनों के बाद तहरीके इंसाफ ने उनके बयान को ओन करना शुरू किया और बाकायदा उनका मुकदमा लड़ना शुरू किया। अब मामला यह है कि शहबाज गिल की जो रिमांड है, उसकी जो इस्तदा है वो अदालतों में है, उसकी समाअत हो रही है और कल इस पर फैसला हो जाएगा। लेकिन मामला ये है दोस्तों कि इमरान खान ने उससे पहले एक इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू ने शहबाज गिल को बुरी तरह फंसा दिया है। उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब ने अपने इंटरव्यू में ये एतराफ़ कर लिया है कि शहबाज गिल ने फौज के खिलाफ बयान दिया था, और साथ साथ इमरान खान ने कहा है कि शहबाज गिल ने जो बयान दिया था उससे यही लगता है कि फौज में बगावत पर फौज के जो नीचे रैंक के अफसरान हैं उनको उकसाया जा रहा था, यानी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के खिलाफ बगावत पैदा करने की कोशिश की जा रही थी। इमरान खान से जब पूछा गया कि इस बयान के पीछे उनकी मर्जी और मंशा शामिल थी, तो इमरान खान ने इससे लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया। लेकिन इससे पहले ज़राए बताते रहे थे कि जेल में जब शहबाज गिल से तफ्तीश हुई तो शहबाज गिल ने ये एतराफ़ किया था कि जो बयान उन्होंने दिया वो पार्टी पॉलिसी के मुताबिक था, और पार्टी के जो सरबराह हैं इमरान खान साहब, उनकी रजामंदी से वो बयान दिया गया था। इसी इंटरव्यू में फरिया इदरीस को इमरान खान ने एक बड़ा इंकशाफ किया। वो इंकशाफ ये था कि इमरान खान ने कहा जेल में शहबाज गिल पर तशद्दुद किया गया है और उन्हें नंगा करके उन पर तशद्दुद किया गया है। अहम बात यह है कि जब इमरान खान ने ये दावा किया कि जेल में उन पर तशद्दुद किया गया है, उनको नंगा करके बरहना करके उन पर तशद्दुद किया गया है, तो पंजाब के जो वजीर दाखिला हैं हाशिम डोगर, वो इस बात की तरदीद कर रहे हैं और बाकायदा वो कह रहे हैं कि उन्होंने अडियाला जेल में शहबाज गिल से मुलाकात की है और शहबाज गिल ने बताया है कि ऐसा कोई मामला नहीं है। अब तक जो शहबाज गिल है, क्योंकि वो इस्लामाबाद इंतज़ामिया का कैदी है और इस्लामाबाद में उन पर मुकदमा दर्ज हुआ था, लिहाजा अडियाला जेल में इमरान खान की मर्जी नहीं चल पा रही है। क्योंकि इससे पहले खबर आई थी, बाकायदा हामिद मीर बड़े सहाफ़ी हैं, उन्होंने खबर दी थी, ब्रेक की थी और कहा था कि इमरान खान पंजाब की जो इंतज़ामिया है उस पर दबाव डाल रहे हैं और वो ये फरमाइश कर रहे हैं कि शहबाज गिल को पंजाब की किसी अस्पताल में जो है वो एडमिट करवा दिया जाए, वहाँ उनका इलाज करवाया जाए, वहाँ उनको जो है वो रखा जाए। लेकिन जो जेल हुकाम है, क्योंकि वो इस्लामाबाद के कैदी हैं, लिहाजा उनका जो भी तिब्बी मुआयना है वो पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद में होना है। इस बात से जो इमरान खान की फरमाइश थी, जो हुकूमत है, ब्यूरोक्रेसी है पंजाब की, उसने इनकार कर दिया था। अब जो इमरान खान का ये इंटरव्यू है वो शहबाज गिल के खिलाफ इस्तेमाल हो सकता है। उसकी वजह यह है कि अब तक जो तहरीके इंसाफ थी वो ये दावा कर रही थी कि जो शहबाज गिल ने बात की है उसका पार्टी से ताल्लुक नहीं है, और जो शहबाज गिल ने बात की है वो उसी तरह के बयानात नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज, मौलाना फजल रहमान, दीगर सियासतदान भी देते रहे हैं। लिहाजा शहबाज गिल ने कोई अनोखी बात नहीं की है। लेकिन अब जो इमरान खान ने जहां इस बात का एतराफ़ किया है कि शहबाज गिल ने ये बात कही कि फ़ौज में बगावत पर उन्होंने उकसाने के मुतरादिफ वो बात की थी, ये वो एतराफ़ जुर्म है जो शहबाज गिल के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो सकता है। यानी इमरान खान ने अपने इंटरव्यू में शहबाज गिल को बुरी तरह फंसा दिया है। साथ साथ अहम और दिलचस्प बात यह है कि इमरान खान ने यह दावा किया कि शहबाज गिल से ये पूछा जा रहा है तहकीक के दौरान, तफ्तीश के दौरान, कि इमरान खान ने जनरल फैज़ हमीद साहब से कितनी मुलाकातें की हैं। अहम बात यह है
کہ جب فریہ ادریس صاحبہ نے عمران خان سے پوچھا آپ ہی بتا دیجئے کہ آپ سے کتنی ملاقاتیں ہوئی ہیں، تو عمران خان نے ان کا جواب نہیں دیا. یعنی عمران خان گول کر گئے اس سوال کو، کیونکہ جو جنرل فیض حمید صاحب تھے مبینہ طور پہ یہ دعویٰ کیا جاتا تھا کہ عمران خان کو اب تک جو پشت پناہی حاصل تھی، عمران خان جو پر اعتماد تھے، ان کا یہ اعتماد تھا کہ جلد سے جلد انتخابات ہو جائیں گے، نومبر سے پہلے وہ ایک بار پھر وزیر اعظم بن جائیں گے، اور نومبر میں جو تعیناتی ہونی ہے اگلے آرمی چیف کی وہ ان کی مرضی اور منشا سے ہوگی، اور وہ آرمی چیف مبینہ طور پہ کہا جا رہا تھا جنرل فیض حمید صاحب ہوں گے. لیکن اس انٹرویو کے بعد صاف لگ رہا ہے کہ عمران خان کی وہ جو امیدیں تھیں، وہ جو پورا گیم پلان بنایا گیا تھا کہ کس طرح عمران خان کو دوبارہ وزیر اعظم بنانا ہے، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے خلاف پورا ایک گیم پلان بنایا گیا تھا، وہ بکھرتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اور شہباز گل کا جو بیان تھا، شہباز گل کا جو ARY پر انٹرویو تھا، جو بیان تھا، اس نے اس میں کلیدی کردار ادا کیا ہے. اب سارے مہرے جو بچھائے گئے تھے وہ بکھر کر رہ گئے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ اگلے آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے مشاورت شروع کر دی گئی ہے، اور اگلے جو انتخابات ہیں وہ اگلے سال اگست 2023 میں ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اسی حوالے سے جب عمران خان سے پوچھا گیا کہ کیا انہیں نومبر میں اگلے انتخابات نظر آ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا اب اس بارے میں انہیں نہیں معلوم ہے، کیونکہ اب تک تحریک انصاف یہ مطالبہ کرتی رہی تھی کہ جلد سے جلد انتخابات کروائیں، اور فواد چودھری تو حکومت کے خاتمے کی تاریخیں دیا کرتے تھے. لیکن اب تحریک انصاف جلد انتخابات سے ہمت ہار گئی ہے. ساتھ ساتھ اگلا جو آرمی چیف ہے، جو عمران خان اپنی مرضی کا لگانا چاہتے تھے، شاید اب وہ بھی اپنی مرضی کا وہ نہیں لگا پائیں گے. ساتھ ساتھ فریہ ادریس صاحبہ نے یہ بھی سوال کیا کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ شہباز گل نے اگر فوج کے خلاف بیان دیا ہے تو اسی طرح کا بیان نواز شریف اور دیگر رہنماؤں نے دیے تھے، تو آپ نے اپنی حکومت کے دوران ان پر مقدمات کیوں دائر نہیں کیے؟ تو عمران خان صاحب کا کہنا تھا بڑی معصومیت سے کہ میں آزادی اظہار پر یقین رکھتا ہوں. حالانکہ جو عمران خان کا 4.25 سال کا دور تھا، ہم نے دیکھا کس طرح اس پہ آزادی اظہار پر قدغن لگائی گئی، صحافیوں پر حملے کیے گئے، صحافیوں کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا گیا، جیو ٹی وی پر پابندی لگائی گئی، جیو ٹی وی کے مالک میر شکیل الرحمان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا گیا، کئی صحافی حامد میر کو ٹی وی پر آنے سے روک دیا گیا، متی اللہ جان پہ حملے ہوئے، جو اسد طور صحافی ہیں ان پر تشدد کیا گیا. اس طرح کی لاتعداد مثالیں تھیں. ابصار عالم کو گولی ماری گئی. اس طرح کی لاتعداد مثالیں تھیں جو عمران خان کے جو 4.25 سال کی فسطائیت تھی، جو جبر تھا، جو فتنہ تھا، اس دور میں پورے پاکستان نے دیکھا. اب معاملہ یہ ہے دوستوں، جو عمران ریاض خان ہے اس کو جو ایکسپریس ٹی وی ہے اس نے شو کرنے سے روک دیا. وہ گیا اپنا پروگرام کرنے کے لیے، لیکن ایکسپریس ٹی وی نے کہا ہم آپ کو جگہ نہیں دے سکتے ہیں. تاثر یہ دیا گیا کہ شاید عمران ریاض خان کو کسی دباؤ کی بنا پر ٹی وی پروگرام کرنے نہیں دیا گیا ہے. معاملہ یہ ہے، ذرا یہ بتاتے ہیں کہ عمران ریاض خان جس کے بارے میں یہ گمان کیا جا رہا تھا کہ شاید سوشل میڈیا پہ اس کی بڑی مقبولیت ہے تو ٹی وی پر بھی اس کی بہت ریٹنگز آئے گی، لیکن پچھلے جب سے عمران ریاض خان نے ایکسپریس ٹی وی پہ پروگرام شروع کیا تھا تو اس کی ریٹنگز نہیں آ رہی تھیں. اسی لیے عمران ریاض خان کو اب پروگرام کرنے سے روک دیا گیا ہے. سوشل میڈیا پہ تحریک انصاف اور ان کا جو سوشل میڈیا ہے، جس طرح وہ عمران ریاض خان کی ویڈیوز کو پروموٹ کر رہا تھا، وہاں پر اس کے ویوز آ رہے تھے، وہ لوگوں میں ایک پروپیگنڈا کے لیے اس کو استعمال کر رہے تھے. لیکن ٹی وی پہ یہ معاملہ نہیں چل کے دے رہا تھا، کیونکہ ٹی وی پہ ریٹنگ لانا اتنا آسان نہیں ہوتا، ویوز لانا اتنا آسان نہیں ہوتا. لہٰذا اب ایکسپریس ٹی وی نے جو عمران خان کا پروگرام ہے وہ بند کر دیا ہے، اور انہیں کہا گیا ہے کہ وہ اب ٹی وی پر ایکسپریس پر پروگرام نہیں کر سکتے ہیں. لیکن تاثر یہ دیا گیا کہ شاید کوئی دباؤ ہے جس کی بنا پر عمران ریاض خان کو جو ہے وہ پروگرام کرنے نہیں دیا گیا ہے. یہ عمران ریاض خان صاحب وہی ہیں جو گزشتہ ماہ کئی ماہ پہلے گرفتار ہوئے تھے، اور اس وقت ان کی جانب سے یہ واویلا کیا گیا تھا کہ کوئی ان پر دباؤ ڈال رہا ہے. لیکن آج وہ آزادی سے اپنا پروگرام کرتے ہیں، یوٹیوب پہ پروگرام کرتے ہیں، اور ٹی وی کے مقابلے میں یوٹیوب چینل کو بند کرنا زیادہ آسان ہے. لیکن حکومت اور ریاستی طاقتیں یہ نہیں کر رہی ہیں. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک پروپیگنڈا ہے، جھوٹ ہے جو پھیلایا جا رہا ہے. لیکن اب یہ سب کچھ عوام کے سامنے آ رہا ہے اور بے نقاب ہو رہا ہے. اس حوالے سے آپ دوستوں کی کیا رائے ہے نیچے کامنٹ کیجئے. جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، آپ دوست باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے.
फेसबुक पे अगर ये वीडियो देख रहे हैं हमारी वीडियो को शेयर कीजिए, पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए दोस्तों, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।